तो किस्सा यह है कि एक शख्स की शादी हुई, हालांकि वो बहुत मालदार था, यानी अच्छा अल्लाह ताला ने उसको माल और दौलत दिया हुआ था, लेकिन दिल छोटा था, यानी कंजूस था, बखील था। बीवी को खिलाने पिलाने में, शॉपिंग कराने में बहुत कंजूसी से काम लेता था। और उसकी जो मनपसंद डिश थी वो थी दाल रोटी। चलो ठीक है, उसको दाल रोटी पसंद थी, कोई हरज नहीं, लेकिन बीवी को भी वो दाल रोटी पर ही गुजारा करने पर मजबूर करता। अब बीवी तो तंग आ गई, अब उसको तो रोजाना दाल रोटी खा खा कर उसकी जो है जबान का मजा किरकिरा हो गया। जब बीवी उससे कुछ कहती कि मुझे दाल के अलावा कुछ और खाना है, मेरा दिल कर रहा है कि मैं दाल के अलावा कुछ खाऊं, तो वो उसको डांट देता, उसको चिल्ला पुकार कर देता और उसको खामोश करवा देता और दाल के फायदे गिनाना शुरू कर देता कि दाल से विटामिन बढ़ते हैं, दाल से ताकत बढ़ती है, वगैरह वगैरह। तो एक दिन हुआ यह कि उसकी बीवी मायके आई, तो भाइयों ने बहन के उतरे हुए चेहरे और फीकी रंगत और उसके जिस्म की कमजोरी देखकर अंदाजा लगा लिया कि बहन शायद वहां पर खुश नहीं है, कुछ ना कुछ वहां पर उसको तकलीफ जरूर है। तो भाइयों ने पूछा कि बहन क्या बात है, तुम्हारे चेहरे पर बड़ी मायूसी है, उतरा हुआ चेहरा है, जिस्म भी जरा लागर और कमजोर लग रहा है, क्या बात है मुझे बताओ। तो बीवी ने तो पहले टालने की कोशिश की, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है भाई, लेकिन भाइयों ने टाल लिया था कि कुछ ना कुछ तकलीफ जरूर है। तो भाइयों ने इसरार किया कि नहीं तुमको बताना पड़ेगा। तो बहन ने अपने शौहर की कंजूसी बखीली जो है बता दी और दाल रोटी वाला किस्सा भी सुना दिया। तो भाइयों ने कहा कि अच्छा ऐसी बात है, एक काम करो, तुम्हारे यानी शौहर का जो मामला है वो हमारे ऊपर छोड़ दो, हम उसको ठीक करते हैं, हमको पता है कि ऐसे लोगों को कैसे ठीक करना है, बस हम जो बोलते हैं, हम जैसा कहेंगे तुम वैसा करो। ये नींद की गोली लेकर जाओ और उसके खाने में मिलाकर उसको खिला देना और हमको फोन कर देना। सारा प्लान यहां मायके में बन गया उसके शौहर को सबक सिखाने का। बहन ने जो है यानी घर आई, वो बीवी अपने ससुराल आई और उसके शौहर का जो मनपसंद डिश था, खाना था, दाल रोटी, वो बनाई और उसमें नींद की गोली मिलाकर उसको खिला दी। जैसे ही उसने नींद की गोली खाई, फौरन नींद की वादियों में खो गया, यानी इतना, बल्कि बिल्कुल गहरी नींद में इतना चला गया कि बेहोश हो गया। अब उस औरत ने यानी उसकी बीवी ने अपने भाइयों को फोन करके बुलाया, भाई आए, ये तो बेहोश पड़ा हुआ था। तो उन्होंने क्या किया, उसके सारे कपड़े उतारे और उसको कफन में लपेटा और उसकी चारपाई को उठाकर एक तारीक और अंधेरे कमरे में लेकर चले गए। और फुल अंधेरा कमरे में, एकदम तारीक कमरा, और उसका इंतजार करने लगे उसके होश में आने का, नींद से बेदार होने का। जैसे ही वो नींद से बेदार हुआ तो यानी उसकी आंख थोड़ी थोड़ी खुलने लगी, तो दो जो भाई थे, कब्र में जो फरिश्ते आते ना सवाल करने के लिए, मुनकर नकीर, वो बनकर उसके सामने हाजिर हुए और कहने लगे कि तुम मर गए हो, चलो अभी तुम्हारा सवालात का सेशन शुरू होता है, बताओ मन रब्बुका, तुम्हारा रब कौन है। तो बखील कंजूस ने कहा कि मेरा रब तो अल्लाह है, उसी ने मुझे पैदा किया है। अच्छा ठीक है, दूसरा सवाल, मा दीनू का, तुम्हारा दीन कौन सा है, तुम्हारा दीन कौन सा है। उसने कहा कि दीनी इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। फिर उन्होंने तीसरा सवाल किया, कहा कि बताओ मन नबीयू का, तुम्हारे नबी कौन हैं। तो बखील ने कहा कि मेरे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। यानी पूरा कब्र की सिचुएशन उसके अंधेरे कमरे में उसके भाइयों ने क्रिएट की और उसको भी पक्का लग गया कि मैं मर गया, मेरे ऊपर बिल्कुल अंधेरा अंधेरा है और कफन भी लिपटा हुआ है। तो वो समझ गया कि मैं 100% मर गया हूं और ये मुनकर नकीर है। अब तीनों सवाल तो दोनों भाइयों ने कर दिए, तो उन्होंने चौथा सवाल भी कर दिया। हालांकि खबर में 3 सवाल होते हैं, लेकिन उन्होंने चौथा सवाल किया भाइयों ने। क्या सवाल किया कि चलो ये बताओ कि तुम दुनिया में क्या खाते थे।
تو اس نے کہا کہ میں تو صرف دال کھاتا تھا, دال کے علاوہ میں نے کچھ بھی نہیں چکھا, میں بالکل سیدھا سادہ کھانا کھاتا تھا, میں نے کبھی جو ہے بریانی اور گوشت اور نان ویج کبھی نہیں کھایا, میں تو صرف دال روٹی کھاتا تھا اور کچھ بھی نہیں. یہ جواب سننا تھا تو دونوں فرشتوں کو یعنی منکر نکیر کو غصہ آ گیا, ان کے آنکھوں سے انگارے برسنے لگے. منکر نکیر یعنی اس بخیل کے لیے منکر نکیر تھے تو وہ اس کے دونوں سالے ہی, یعنی اس بیوی کے دونوں بھائی جو اس کو سبق سکھانے کے لیے یہ سب ڈرامہ رچ رہے تھے. تو جیسے اس نے یہ جواب دیا کہ میں نے دال روٹی کے علاوہ کچھ کھایا ہی نہیں, تو اس میں سے ایک نے کہا کہ ہاں تمہاری اس پر پکڑ ہوگی, اس پر تمہیں عذاب ہوگا, تم نے دنیا میں صرف دال روٹی کیوں کھائی, دوسرا کیوں نہیں کھایا. اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ ہمارے دیے ہوئے, ہمارے عطا کردہ پاکیزہ رزق میں سے خوب جی بھر کے کھاؤ پیو, اور تم نے صرف دال روٹی کھائی. اب تمہاری سزا یہ ہے کہ تم کو کوڑے مارے جائیں گے اور قیامت تک کوڑے مارے جائیں گے. یہ کہہ کر دونوں بھائیوں نے 2 ڈنڈے لیے اور خوب اس کو دھویا پکڑ کے, اتنا مارا کہ وہ درد کی تاب نہ لاتے ہوئے بے ہوش ہو گیا. جیسے وہ بے ہوش ہو گیا, اسے فوراً اس کا کفن نکال کر واپس اس کے کپڑے وغیرہ پہنا کر اس کو واپس اسی جگہ پر لٹا دیا, لا کر جہاں پر وہ پہلے سویا ہوا تھا, جیسے بالکل ہو بہو ویسے ہی کر دیا, اور دونوں بھائی چلے گئے. کچھ گھنٹے کے بعد, کچھ دیر کے بعد جیسے ہی اسے ہوش آیا تو سامنے اپنی بیوی کو دیکھا. جیسی بیوی کو دیکھا تو کہنے لگا کہ میں زندہ ہوں. تو بیوی نے کہا ہاں تم زندہ ہے, تم کو کیا ہوا, کچھ بھی نہیں ہوا تم کو, تم تو سوئے ہوئے تھے اور ابھی اٹھ گئے. تو بیوی کہنے لگی شاید تم کو بھوک لگی ہے, میں تمہارے لیے تمہارا فیوریٹ دال اور روٹی لے کر آتی ہوں. تو جیسی بیوی مڑی دال روٹی لانے کے لیے تو وہ زور سے چیخا, نہیں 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 نہیں, دال روٹی نہیں, دال روٹی نہیں. دال روٹی کا عذاب قبر میں بہت سخت ہوتا ہے, بہت کوڑے برستے ہیں. اب سے دال روٹی بن, میں ابھی جاتا ہوں, تیار ہوتا ہوں, گوشت لے کر آتا ہوں اور بہت ساری چیزیں بازار سے لے کر آتا ہوں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں نے بہت ساری چیزیں بنائی ہیں اور بہت پاکیزہ رزق تم کو دیا ہے, ویرائٹی کی چیزیں تم کو دی ہے, قسم قسم کے کھانے بنائے ہیں, وہ کھائیں گے. آج سے دال روٹی بن. بیوی دل میں خوش ہو گئی کہ چلو اس کمبخت کنجوس کا علاج ہو گیا. بہرحال یہ اس کو آپ کہانی کہہ لیجئے یا لطیفہ کہہ لیجئے, لیکن تھا بڑا مزیدار اور سبق آموز. اور واقعی میں جس دل میں ایمان ہوتا ہے وہاں کنجوسی اور بخیلی نہیں ہوتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کا یعنی حدیث کا مفہوم ہے کہ دل میں 2 چیزیں ایک ساتھ نہیں رہ سکتی, ایمان اور کنجوسی. ایمان ہوگا تو کنجوسی نہیں ہوگی, کنجوسی ہوگی تو ایمان نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے اگر دیا ہے, جتنا حیثیت کا دیا ہے, جتنا بھی اللہ نے طاقت دی ہے, خوب کھاؤ پیو. اللہ کی نعمتیں ہیں, اللہ نے ہم لوگوں کے لیے بنائی ہیں, انسانوں کو اشرف المخلوقات بنایا اور پوری کائنات ہمارے لیے بنائی ہے. تو کنجوسی یعنی کنجوسی کر کے کھانے پینے میں کمی نہیں کرنی چاہیے. ہاں اگر نہیں ہے تو جو ماں حضر ہے, جو اللہ نے دیا ہے وہ کھانا پینا چاہیے, لیکن پیسہ ہوتے ہوئے بھی کنجوسی کرنا یہ اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے. کنجوس کی سزا بہت سخت ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو اس قصے میں مزہ بھی آیا ہوگا, اچھا بھی لگا ہوگا, اور اگر آپ صرف دال روٹی کھاتے ہوں گے تو آپ بھی یعنی کنجوسی کی وجہ سے اگر دال روٹی کھاتے ہوں گے تو یاد رکھیں کہیں آپ کے سالے بھی آپ کے ساتھ یہ کام نہ کریں. ٹھیک ہے, مجھے امید ہے کہ آج کا قصہ سن کر آپ کو اچھا لگا ہوگا اور کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تب تک میرے لیے, پوری امت کے لیے, پوری انسانیت, پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے, یہاں کی ترقی, انتی اور امن شانتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.